अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं आपकी खिदमत में डॉक्टर अदनान इलियास आपको अपने चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। मेरे भाई, हमारे पास जो टॉपिक थे, जो ज़्यादातर पेशेंट के वॉइस मैसेज आ रहे हैं, उसमें लेडीज़ का ज़्यादा मसला आ रहा है, उनके वॉइस मैसेज आ रहे हैं, उनके ये मसाइल आ रहे हैं कि डॉक्टर साहब हमारे अंडे नहीं बन रहे। औरतों में एग होते हैं कि एग नहीं बन रहे, ठीक है, मिच्योर नहीं बनते, ठीक है, प्री मेच्योर होते हैं और किसी के बनते नहीं हैं। तो इसकी हमें जो है ना अलामात हमारे इलाज बता दें तो मेहरबानी होगी। हमने काफ़ी अरसे से ये इलाज कर रहे हैं, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, अल्लाह पाक ने करम किया है। काफ़ी पेशेंट की जो है ना माशाल्लाह उनके एग भी बने हैं, अल्लाह ताला ने उनको सहब औलाद किया है। ये सबसे बड़ी जो है औलाद ना होने की वजह ये होती है कि औरतों में अंडों का ना बनना। ठीक है, जब एक औरत अपने जब वो जवान होती है उसको हैज शुरू होते हैं, वो कोशिश, आजकल की जो खुराकें हैं वो बिल्कुल नाकिस हो चुकी हैं। चिप्स खाना, बोतलें पीना, कमजोरी वाली चीजें खाना, ताकत वाली हाइजीनिक खाने उन्होंने छोड़ दिए लड़कियों ने। तो जब लड़कियों ने हाइजीनिक खाने खाना छोड़ देंगी, अंडे खाना छोड़ देंगी, जापानी फल खाना छोड़ देंगी, सेब खाना छोड़ देंगी, केले खाना छोड़ देंगी, उसके बाद अखरोट, बादाम, ठीक है, ये चीजें, ताकत वाली चीजें खाना छोड़ देंगी तो अंडे कैसे बनेंगे, ताकत कैसे आएगी, पावर कैसे आएगी। आज सबसे बड़ी जो वजह औरतों में होती है, जब उनके पीरियड्स जो हैं वो टाइम पे नहीं आते, आगे पीछे होना शुरू हो जाते हैं, हार्मोन डिस्टर्ब हो जाते हैं, पीसीओडी और पीसीओएस का मसला शुरू हो जाता है। उसमें अक्सर यही होता है कि औरतों के अंडे जो हैं, उन औरतों के वेट बढ़ना शुरू हो जाते हैं, उनका वजन बढ़ना शुरू हो जाता है, वो मोटी होना शुरू हो जाती हैं और हार्मोन डिस्टर्ब होना शुरू हो जाते हैं और अंडे नहीं बनते। अब वो डॉक्टरों के पास जाती हैं, वो दवाई लेकर दे देती हैं। वो मेंसेस लाने की, पीरियड्स को लाने के लिए दवाई होती है, आप दवाई खाएंगे तो पीरियड्स आ जाते हैं, दवाई नहीं खाएंगे पीरियड्स नहीं आएंगे। और अंडे को बनाने के लिए दवाई दी जाती है, अंडे बनेंगे फिर टूट जाएंगे, फिर बनेंगे टूट जाएंगे, मिच्योर नहीं होंगे, ठीक है, प्री मिच्योर होंगे तो वो उसका कोई फायदा नहीं होता। तो बात यह है कि हमारे पास काफी ऐसे केसेस थे, हमारे पास आजाद कश्मीर में थे, रावलपिंडी में थे, लाहौर में थे, कराची में थे, ऐसे अल्हम्दुलिल्लाह पूरे मुल्क यूके में थे, अमेरिका में थे, फ्रांस में थे। तो काफ़ी ऐसे पैसे जो मुसलमान थे जो यहाँ से गए हुए थे, उनको पता चला। अल्हम्दुलिल्लाह हमने काफ़ी केसेस को सॉल्व किया, अल्लाह पाक ने उनको शिफा दी, अल्लाह पाक ने उनको सहब औलाद किया। तो माशाल्लाह उनके एग भी बनना शुरू हो गए और हमल भी हो गया। अंडे जो है ना, वो औरतों के अंडे बनते हैं, वो अंडों की औरतों की 2 ट्यूब्स होती हैं, ठीक है, राइट साइड पे, लेफ्ट साइड पे। वो अंडा जो है वो बाहर निकलता है, फर्टिलाइज होता है तो फटता है, उसके बाद जो है ना हमल के चांसेस ज्यादा होते हैं। जिस औरत को पीरियड्स आते हैं, अब मेरी बात गौर से सुनिएगा, जिस औरत को पीरियड्स आते हैं, बिलफर्ज किसी औरत को पीरियड्स आ जाते हैं, एक तारीख को आ जाते हैं, फर्स्ट को, ठीक है, फर्स्ट को उनको पीरियड्स आ जाते हैं। फर्स्ट 1 तारीख को जब पीरियड्स आते हैं तो उसके 12वें दिन, उसके बाद 1 तारीख को 7 गिन के उसके 12वें दिन आप किसी अच्छी लेडी डॉक्टर के पास जाएंगी, उससे अपना अल्ट्रासाउंड करवाएंगी, स्कैन करवाएंगी। तो वो स्कैन में आपको बताएंगे कि आपके अंडे बन रहे हैं या नहीं बन रहे, मिच्योर बनते हैं या प्री मिच्योर हैं, या एग जो है ना वो छोटे छोटे बनते हैं या साइज में बड़े नहीं बनते, या टूट जाते हैं या बिल्कुल नहीं बनते। वो 12वें दिन आपको उस चीज का अंदाजा, उस चीज का पता चल जाएगा जब आपको पीरियड्स आए होंगे। पीरियड्स की पहले दिन के लेके 12वें दिन आप जाएंगी। तो 12वें दिन अब जब औरत हमल के चांसेस जब किस टाइम होते हैं, हमल के चांसेस मैं बताता हूँ। जिस औरत को अंडे ठीक बन रहे हो फिर भी हमल नहीं हो रहा, क्यों नहीं हो रहा? कि वो तरीकाकार उस तरीके से मुताबिक, उस टाइम के मुताबिक वो नजदीक नहीं जाते। क्या मैं बताता हूँ, जब औरत को फर्स्ट 1 तारीख को मेंसेस आ गए, ठीक है, पीरियड्स आ गए, तो उसको चाहिए कि जब 12वां दिन होगा, उसके लिए अहम होता है औरत के लिए 12, 13, 14, 15, 4 दिन अहम दिन होते हैं, ठीक है, 4 दिन अहम दिन होते हैं। उस औरत, उस मर्द को चाहिए कि वो अपनी औरत के पास जाए, वो 4 दिन हम बिस्तरी करे, ठीक है। या इसका तरीकाकार ये होता है कि 1 दिन छोड़ के 1 दिन हम बिस्तरी करें, ये तरीकाकार भी ठीक है, ठीक है। या होता है 3 दिन छोड़ के 1 दिन हम बिस्तरी करें, ये भी तरीकाकार ठीक होता है। लेकिन औरत की जब अंडे बनने का जो पीक पे अंडे होते हैं वो बन के फर्टिलाइज होकर आगे आते हैं, ठीक है, बच्चेदानी में जब उनके वो टूटते हैं तो हमल के चांसेस ज्यादा होते हैं। वो 12वें दिन होते हैं जब पीरियड्स को दिन 7 गिनना है, उसके 12 दिन तक, 12 दिन के बाद हम बिस्तरी शुरू कर दें, तो बहुत जबरदस्त पीक पे होता है, ठीक है। और जब मेंसेस आने वाले होते हैं उससे 4 दिन पहले हम बिस्तरी शुरू कर दें, ठीक है, और वो आराम से। तो वो जो है ना जबरदस्त चीजें होती हैं। अंडे जो है ना, औरत के अंडे भी बनते हैं। और जब कुछ ऐसी मेडिसिन थी हमारे पास, अल्हम्दुलिल्लाह हमने उनका इलाज किया, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, औरतें सहब औलाद हैं। हमारे पास मेडिसिन होती है तो हम बना कर देते हैं,
اور کچھ ٹیبلٹس ہوتی ہے, کوئی ڈراپس ہوتے ہیں, وہ بنا کر دیتے ہیں. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے, عورتیں صاحب اولاد ہوئی ہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ اگر کسی کو سمجھ نہ آئی ہو میری بات کی, کوشش کریں اپنی عورتیں جو آج کل کی بچیاں ہیں, آج کل کی جو عورتیں ہیں, کوشش کریں آپ ڈائٹ پہ لازمی اپنا فوکس کریں, اچھی ہائیجینک کھانے کھائیں, ٹھیک ہے, مٹن کھائیں, مٹن کا قیمہ کھائیں, ٹھیک ہے. اس میں آج کل مٹر ہے, مٹر بہت اچھی چیز ہے, گاجریں آ رہی ہیں, مولیاں آ رہی ہیں, ٹھیک ہے, یہ پالک ہو گئی, یہ زبردست چیزیں ہیں, ہائیجینک چیزیں ہیں جو انسان کے عورتوں کے اندر خون پیدا کرتی ہیں, نئی روانگی پیدا کرتی ہیں, انڈے کو میچور بنانے میں مددگار ثابت ہوتی ہیں. خوراکوں میں وہ چیز کھائیں, اور باقی کولڈ ڈرنک چھوڑ دیں, چکن چھوڑ دیں, فارمی چکن چھوڑ دیں, کچھ عرصے کے لیے چھوڑ دیں. حمل ہو جائے گا, پوری زندگی آپ لوگوں نے کھانا پینا ہے, پھر تو کوئی مسئلہ نہیں ہے نا. اولاد سے بڑھ کر کوئی بڑی چیز نہیں ہوتی. تو کوشش کریں اپنے آپ کو اس چیز کا عادی کریں, اچھی ڈائٹ گھر میں بنانا سیکھیں. بہت ساری عورتیں آج کل بہت ناقص ہو چکی ہیں, ناقص سے مراد نہیں کہہ سکتا کہ بہت زیادہ سست ہو چکی ہیں, نہیں کھاتی گھر میں, نہ پکاتی ہیں, بس جی اپنے ہسبینڈ کو کہہ دیتی جی باہر سے شامی لے آئیں جی, نان لیں. نان سب سے بڑا نقصان ہے, اور شامی سب سے بڑا نقصان ہے. آپ لے رہی ہیں وہ جی شام کو جی نان لینا, جی شام نان لے آؤ, اور جی شامی لے آؤ جی, اور ہمارے لیے جی پیس لے کے آ جاؤ, فون کر دیتی ہسبینڈ کو, ہمارے لیے جی آج پیس لے کے آ جانا, ہمارے لیے آج پیزا لے کے آ جانا, ہمارے لیے برگر لے کے آ جانا, ہمارے لیے شورما لے کے آنا. گھر میں کچھ پکانا نہیں ہے. جب گھر میں نہیں پکائیں گے تو وہ طاقت پاور کیسے آئے گی؟ اللہ کی بندیوں, گھر میں پکاؤ, اپنے ہسبینڈ کو کھلاؤ, اور بچے پیدا کرو, اور خوشی خوشی گھر میں رہو. جس عورت کے بچے نہیں ہوتے اس عورت کے قدم نہیں جمتے اس گھر میں. تو سسرال والے بھی کہتے ہیں کہ اب بچے نہیں ہیں جی, 1 سال ہو گیا, 2 سال ہو گئے جی, بچے نہیں ہو رہے جی, اور شادی کرو ہسبینڈ کی. تو میں نے بھی کہتا ہوں, اور لیڈیز کو کہتا ہوں, فیمیل کو کہتا ہوں کہ اپنے آپ حال پہ رحم کریں, اپنے گھر میں اچھا کھانا بنائیں, اچھا گھی ڈالیں, اس کا استعمال کریں, نہ کہ ناقص چیزیں, ناقص غذاؤں کی طرف جائیں, ٹھیک ہے. بازاری چیزوں کو بالکل ترک کر دیں, گھروں میں کھائیں, سبزیاں لے کے آئیں, پھل لے کر آئیں, گھروں میں صاف ستھرے کر کے دھو کے اس کو پکا کے کھائیں. بہت ساری کالز آئیں, عورتوں کی, باہر ملک میں تھے, مالدار بھی تھے, پاکستان میں مالدار بھی تھے, دولت والے بھی تھے. کالز آئیں, رونے لگ جاتی ہیں کہ ڈاکٹر صاحب 5 سال ہو گئے, ڈاکٹر صاحب 10 سال ہو گئے, کوئی کہتے ڈاکٹر صاحب 15 سال ہو گئے, اولاد نہیں ہو رہی. اولاد پیسوں سے نہیں لی جاتی, نہیں خریدی جاتی پیسوں سے. میں اپنے بہنوں سے, اپنے ویور سے, اپنی یہ فیمیل سے, سب سے میں ایک ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اولاد جیسی نعمت نہیں ملتی پیسوں سے. رونے کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہے. اللہ کے ہاں روئیں, اللہ کے ہاں رونا چاہیے, اللہ کے ہاں روئیں, اللہ سے دعا کریں, اللہ تعالیٰ آپ کے نصیب میں بچے لکھے. اور اپنی ڈائٹ کا خاص خیال رکھیں. اپنی ڈائٹ کا جب خاص خیال رکھیں گی, محنت کریں گی, تو اللہ تعالیٰ آپ کو رنگ لگائے گا. اب آپ لوگ صرف یہی کہہ دیتے ہو کہ ہم نے کھانا گھر بنانا ہے, گھر میں نہیں بنانا, ہم نے باہر سے لینا ہے. اپنی آرام پرستی کے لیے گھر میں کھانا پکانا چھوڑ دیا, ہائیجینک کھانے چھوڑ دیے, اپنے ہسبینڈ کو اچھا کھانا کھلانا چھوڑ دیا. جب اس کو اچھا کھانا کھلانا چھوڑ دیں گی تو اس میں طاقت پاور کہاں سے آئے گی؟ اس کے جسیم کہاں سے بنیں گے؟ وہ کیسے ہم بستری کرے گا, کیسے آپ کے قریب آئے گا, اور کیسے حمل ہوگا؟ تو اپنے حال پہ رحم کریں, خدایا گھر میں کھانا بنائیں, گھر میں پکائیں, اچھا کھانا گھر میں اپنے ہسبینڈ کو بھی کھلائیں, خود بھی کھائیں, جو آپ کو بھی فائدہ ہو, آپ کے ہسبینڈ کو بھی فائدہ ہو. اور ایک اور بات بتاتا چلوں کہ ہم بستری میں یہ ہوتا ہے کہ جب میاں بیوی ہم بستری کر رہے ہوتے ہیں, تو ہم بستری کے بعد جب میاں اٹھ کے چلا جاتا ہے تو عورت فوراً اٹھ جاتی ہے. عورت کو نہیں اٹھنا چاہیے, اس کو اپنی جگہ پہ لیٹنا چاہیے. کم از کم 1 گھنٹہ آدھا گھنٹہ وہ اپنی جگہ پہ لیٹ ہی رہے. اس کو کہیں کہ وہاں سے نہ ہلے, وہاں لیٹ ہی رہے. تو میرے بھائی یہ بھی عمل کے چانسز ہوتے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ اللہ پاک کرم کرے گا, اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو صحب اولاد کرے. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد. اللہ پاک اپنی رحمت کے صدقے, اپنے حبیب کے صدقے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے, جو لوگ بے اولاد ہیں ان کو اللہ تعالیٰ صحب اولاد کرے, ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, ان کو اپنے خزانے میں سے بیٹا بیٹی اور بیٹے عطا فرمائے. انشاءاللہ تعالیٰ
اللہ ताला हमारे रहम करम पे मुसलमानों पर करम फरमाए। जो औलाद है अल्लाह ताला सबको औलाद अता फरमाए, जो बे औलाद हैं अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मोहम्मद व अला सय्यिदना मोहम्मद। आमीन सब भाई कह दीजिएगा और नीचे कमेंट्स में आमीन लिख दीजिएगा। लेडीज भी जो हैं अल्लाह ताला किसी की दुआ सुन लेगा, किसी बहुत सारी बहनों का काम हो जाएगा, वो साहिब औलाद हो जाएंगी। तो आमीन लाजमी लिख दीजिएगा नीचे कमेंट्स में। तो अगर कोई और बात की समझ ना आई हो तो नीचे मेरा व्हाट्सअप नंबर दिया गया है 0306 43 76 366। इस नंबर पे मेरा व्हाट्सअप बना हुआ है। अगर व्हाट्सअप पे रब्ता करेंगे, कोई दवाई मंगवानी हो तो वो भी आप मंगवा सकते हैं, कोई मशवरा करना हो तो वो भी आप कर सकती हैं, कोई समझ ना हो तो वो भी आप पूछ सकती हैं। बाकी अगली वीडियो तक मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बाद अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।